बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इक्तिशाफी टिप्स के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, सुबह की सफ़ेदी जब फैल जाती है तभी आपको सूरज के होने का यकीन होता है। इसी तरह जब मुश्किलात की कहर फैल जाए तो अल्लाह की रहमत के आफताब का यकीन रख। नाज़रीन इकराम, वाक़यात के सिलसिले में आज का हमारा वाक़या है 33 साला सोहबत की 8 बातें। हज़रत हातिम रहीमहुल्लाह जो मशहूर बुज़ुर्ग हैं और हज़रत शफ़ीक़ बल्खी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ख़ास शागिर्द हैं, उनसे एक मरतबा शेख ने दरियाफ्त किया कि तुम कितने दिन से हमारे साथ हो, हमारी मईयत में हो? तो अर्ज़ किया 33 बरस से। फरमाने लगे, इतने दिनों में तुमने मुझसे क्या सीखा? हज़रत हातिम रहीमहुल्लाह ने अर्ज़ किया, 8 मसअला हमने आपसे सीखे हैं। हज़रत शेख बल्खी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इतने तवील मुद्दत में सिर्फ 8 मसले सीखे? मेरी उम्र तुम्हारे साथ ज़ाया हो गई। हातिम रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अर्ज़ किया, हुजूर सिर्फ 8 मसले सीखे हैं, झूठ तो मैं बोल नहीं सकता। हज़रत शफ़ीक़ बल्खी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, ज़रा बताओ तो सही वो 8 मसले क्या हैं जो तुमने मुझसे सीखे हैं? हातिम ने अर्ज़ किया, पहला मसला मैंने ये देखा कि सारी मखलूक रोटी की तलब में लग रही है, उसकी वजह से अपने आप को दूसरों के सामने जलील करती है और नाजायज़ चीज़ें इख्तियार करती हैं। फिर मैंने देखा तो अल्लाह का इरशाद है, और कोई जानदार ज़मीन पर चलने वाला नहीं जिसकी रोज़ी अल्लाह ताला के ज़िम्मे में ना हो। मैंने देखा कि मैं भी उन्हीं ज़मीन में चलने वालों में से एक हूँ जिनकी रोज़ी अल्लाह तबारक व तआला के ज़िम्मे करम पर है। बस मैंने अपने औकात उन चीज़ों में मशगूल कर लिए कि जो कुछ मुझ पर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से लाजिम है, और जो चीज़ अल्लाह ताला के ज़िम्मे में थी उससे मैंने अपने औकात को फारिग कर लिया। दूसरा, मैंने देखा सारे मखलूक को किसी न किसी से मोहब्बत है, जैसा कि शोहर को बीवी से, बाप को बेटे से, दोस्त को दोस्तों अहबाब से, वगैरह वगैरह। लेकिन मैंने देखा कि जब वो कब्र में जाता है तो उसका महबूब उससे जुदा हो जाता है। इसलिए मैंने नेकियों से मोहब्बत कर ली ताकि मैं जब कब्र में जाऊं तो मेरा महबूब यानी मेरी नेकी मेरे साथ कब्र में जाए और मेरे मरने के बाद मुझसे जुदा ना हो। हज़रत शफ़ीक़ बल्खी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि बहुत अच्छा किया। तीसरा, मैंने अल्लाह का इरशाद कुरान में देखा। अल्लाह फरमाता है, और जो शख्स दुनिया में अपने रब के सामने आखिरत में खड़े होने से डरा होगा और नफ्स को हराम ख्वाहिशात से रोका होगा तो जन्नत उसका ठिकाना होगा। मैंने जान लिया कि अल्लाह ताला का इरशाद हक़ है। मैंने अपने नफ्स को ख्वाहिशात से रोका यहाँ तक कि अल्लाह की इताअत पर जम गया। चौथा, मैंने देखा कि हर शख्स के नज़दीक जो चीज़ बहुत कीमती होती है, बहुत महबूब होती है, वो उसको उठाकर बहुत एहतियात से रखता है, उसकी हिफाजत करता है। फिर मैंने देखा कि अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि जो कुछ तुम्हारे पास दुनिया में है वो ख़त्म हो जाएगा, ख्वाह वो जाता रहे या तुम मर जाओ, हर हाल में वो ख़त्म होगा। और जो अल्लाह ताला के पास है वो हमेशा बाकी रहने वाली चीज़ है। इस आयत की वजह से जो चीज़ कभी मेरे पास हुई, जिसकी मुझे वक्त ज़्यादा हुई, माल के ज़्यादा या कम होने में उनके फ़ेल को उसमें दखल नहीं है। ये तो मालिकुल मुल्क की तरफ से है, इसलिए अब किसी के ऊपर गुस्सा ही नहीं आता। पाँचवा, मैंने देखा कि दुनिया में हर शख्स किसी ना किसी से लड़ाई करते रहता है। मैंने देखा तो गौर किया कि अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, शैतान बेशक तुम्हारा दुश्मन है, उसके साथ दुश्मनी ही रखो, उसको दोस्त न बनाओ। बस मैंने अपनी दुश्मनी के लिए उसी को चुन लिया। उससे दूर रहने की इंतहाई कोशिश करता हूँ, इसलिए कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने उसके दुश्मन होने का फरमाया है तो मैंने शैतान को अपना दुश्मन बना लिया और मैंने मखलूक से दुश्मनी को ख़त्म कर दिया। छठा, मैंने देखा कि सारी मखलूक़ात का एतमाद और भरोसा किसी ख़ास चीज़ पर है जो ख़ुद मखलूक है। कोई अपनी ज़ायदाद पर भरोसा करता है तो कोई अपनी तिजारत पर भरोसा करता है, कोई अपनी दस्तकारी पर निगाह जमाए होता है और वो पसंद ज़्यादा आई तो मैंने उसे अल्लाह के पास भेज दी।
یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کیا تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے۔ 7واں، میں نے ساری دنیا کو دیکھا کہ کوئی شخص مال کی طرف اپنی عزت اور بڑائی میں رہتا ہے تو کوئی ہر شخص کی شرافت کی طرف اور فخر کی چیزوں کی طرف، یعنی انہی چیزوں کے ذریعے اپنے اندر بڑائی پیدا کرتا ہے اور اپنی بڑائی کو ظاہر کرتا ہے۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا ارشاد دیکھا۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تم میں سے سب سے زیادہ شریف وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو۔ اسی بنا پر میں نے تقوی اختیار کر لیا تاکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شریف بن جاؤں۔ اور 8واں مسئلہ، میں نے لوگوں کو دیکھا کہ ایک دوسرے پر لان تان کرتے ہیں، عیب جوئی کرتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں۔ یہ سب حسد کی وجہ سے ہوتا ہے، ایک دوسرے پر حسد آتا ہے۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا ارشاد دیکھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، دنیاوی زندگی میں روزی میں نے تقسیم کر رکھی ہے اور اسی تقسیم میں ہم نے ایک دوسرے پر فوقیت دے رکھی ہے تاکہ ایک دوسرے سے کام لیتا رہے، سب کے سب ایک نمونہ بن جائے۔ تو پھر کسی کا کام کیوں کرے؟ تو پھر کوئی کسی کا کام کیوں کرے؟ اس کی وجہ سے کیوں نوکری کرے؟ اور اس سے دنیا کا نظام خراب ہو جائے گا۔ میں نے اس آیت کی وجہ سے حسد کرنا چھوڑ دیا، ساری مخلوق سے بے تعلق ہو گیا، اور میں نے جان لیا کہ روزی دینا سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ وہ جس کے بھی حصے میں جتنا دینا چاہے دے دیتا ہے۔ اس لیے لوگوں سے عداوت چھوڑ دی اور سمجھ لیا کہ کسی کے پاس اپنے بدن کی صحت اور قوت پر جب چاہے جس طرح چاہے کما لوں گا، اور ساری مخلوق ایسی چیزوں پر اعتماد کیے ہوئے ہیں جو ان کی طرح خود مخلوق ہے۔ میں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ پر توکل اور اعتماد رکھتا ہے تو اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ اس لیے میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ کر لیا۔ شفیق بلخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، حاتم تمہیں حق تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ میں نے تورات، زبور، انجیل اور قرآن پاک کے علوم کو دیکھا۔ میں نے ساری چیز کے کام انہیں 8 مسائل کے اندر دیکھا۔ پس جو ان 8 پر عمل کر لے اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی 4 کتابوں کے مضامین اور احکام پر عمل کر لیا۔ پیارے دوستو، اگر کوئی شخص ان 8 باتوں پر عمل کر لیتا ہے تو یقین کریں کہ ان کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی پوری طرح سنور جائے گی، کیونکہ یہ وہی 8 باتیں ہیں جن پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے دنیا میں انسان بے چین ہے، انسان کا دشمن ہے، حسد کی آگ ہے، دشمنی اور عداوتیں ہیں، پریشانیاں اور تکالیف ہیں۔ تو انہی 8 باتوں میں جو عمل کر لے تو یقین کریں کہ سارے کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اس امید کے ساتھ کہ ساسوں نے اگر وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ تعالی ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے التماس کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اکتشافی ٹپس کو لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی اور بھی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن وقت کے ساتھ آپ کو ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، خدا حافظ۔